इंडिया और फ्रांस के बीच कोई एक बड़ी डील होने जा रही है हेलीकॉप्टर्स की। फ्रांस के सदर एमैनुअल मैक्रोन ने ये कहा है कि वो 30,000 इंडियन स्टूडेंट्स जो हैं उनको 2030 तक फ्रांस लेके जाएंगे। फ्रांस ने दिया उनको, तो फ्रांस के साथ उनके रिलेशनशिप जो है वो, और इस दफा भी वो 6 न्यूक्लियर प्लांट जो है वो दे रहे हैं इंडिया को, ये बात चल रही है। बहुत से अनाउंसमेंट सामने आ रही हैं जिसमें बताया जा रहा है कि फ्रांस एम्स टू हैव 30,000 इंडियन स्टूडेंट्स इन इट्स यूनिवर्सिटीज बाय 2030। देखें, अभी फ्रेंच प्रेसिडेंट कह रहा है कि जनाब हम नए रास्ते तलाश करेंगे इंडिया और फ्रांस की पार्टनरशिप के हवाले से। अजीत डोवल साहब जो कि उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं, उन्होंने तो ओपनली कह दिया है कि हम पाकिस्तान को नहीं छोड़ेंगे। 90,000 डॉक्यूमेंट्स को 8 लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट करके पढ़ा गया इसको, तो अभी भी आपको इतराजात हैं इसके ऊपर। इंडिया में हेलीकॉप्टर्स भी मैन्युफैक्चर किए जाए। जब वो उन्हें हवा महल के पास जो दुकानों पर लेकर गए, वहां से उन्होंने राम मंदिर का रेप्लिका लेकर दिया। जब वो दे रहे थे तो यूपीआई के को उन्होंने फिर दोबारा बात की कि लेरा जो पे है उसके साथ जोड़ा जाए दोबारा। इसको मैं कहूंगा अ स्ट्रॉन्ग लीडरशिप। तो एयरबस एंड टाटा ग्रुप टू जॉइंटली मैन्युफैक्चर H-130 हेलीकॉप्टर्स इन इंडिया। अब ये फैसला किया गया है कि हेलीकॉप्टर्स इंडिया में मैन्युफैक्चर किए जाएंगे। देखिए वो क्या चीज है कि जो अब इंडिया में मैन्युफैक्चर नहीं हो रही या नहीं होगी, लेकिन उसमें अब हमें ये पता चल रहा है कि प्रेसिडेंट मैक्रोन के इंडिया के रिपब्लिक डे के मौके पर ये चीज संभाल के रखी गई थी कि इस दिन ये वाली डील जो है फाइनल की जाएगी। इसमें ये बताया जा रहा है in a major boost to India's aerospace ambitions, Airbus and the Tata Group have joined forces to manufacture helicopters in the country. तो बहुत अच्छी बात, मेरा ख्याल है इसके ऊपर मुबारकबाद देनी चाहिए। और ये एक ऐसी कमाल की डील की है कि जिसमें हम देख रहे हैं कि जहां दुनिया में इससे पहले बोइंग से जो एग्रीमेंट्स हुए हैं इंडिया के, उसके ऊपर ही सब हैरान थे और बोइंग के एग्रीमेंट ही इतने बड़े थे। तो अब ये वाली डील सामने आ रही है कि एयरबस से भी टाटा की ये डील हो गई है। एंड दिस लैंडमार्क डील विल सी द प्रोडक्शन ऑफ बोथ द H-125 सिंगल इंजन हेलीकॉप्टर फॉर कमर्शियल यूज एंड द पॉपुलर H-130 हेलीकॉप्टर। ये तो कोई रोक नहीं सकता, हाथ नहीं लगा सकता इंडिया को, मैं आपको बता रही हूँ। प्रेसिडेंट मैक्रोन के एक ही विजिट पर भाई क्या क्या हो गया, जरा देखिए तो सही। राफेल की खबर अलग से आ रही है, 26 राफेल की, 6 न्यूक्लियर प्लांट्स की खबर अलग से आ रही है, 30,000 स्टूडेंट्स जो वो अपने उसमें लेकर जा रहे हैं यूनिवर्सिटीज में, वो अलग खबर आ रही है। और अब हेलीकॉप्टर मैन्युफैक्चर होंगे इंडिया में, ये खबर भी आ गई। अभी तो ये है, अभी और बहुत सारे ऐसे एग्रीमेंट्स हैं जो अभी हो रहे हैं, सामने आ रहे हैं, और आप देखेंगे कि अगले चंद घंटों में, बल्कि कल तक आपको सही क्लियर जो है वो सामने हो आएगी पिक्चर के क्लियर होके कि ये पता चले कि और कौन कौन से एग्रीमेंट्स हुए हैं। लेकिन ये जितने एग्रीमेंट है ना, ये भी काफी है, ये भी बहुत है। और भी अब एक विजिट के ऊपर एक यूरोपियन कंट्री का लीडर उठ के आता है, वो आपके इधर इंडिया में इतने बड़े बड़े मुआहिदा करके जाता है, एग्रीमेंट्स करके जाता है। और दूसरी तरफ पाकिस्तान से प्राइम मिनिस्टर उठता है, कुछ कोल पकड़ता है और वो दुनिया में निकलता है कि निकलो और मांगो और किसी तरीके से मुल्क को जो है वो बचाओ। या फिर ये कि हम उम्मीद ये कर रहे होते हैं और हमारी दुआएं ये हम मांग रहे होते हैं, दुआओं पे चल रहा होता है सब कुछ, कि जो इतने ट्रिलियन डॉलर्स के खजाने हैं जमीन के नीचे हमारे पास, ये कुछ है, ये निकलेगा तो फिर पाकिस्तान को कोई मुश्किल नहीं होगी, फिर कोई जो है वो बस हट जाओ, बच जाओ, सारे पीछे हट जाओ, पाकिस्तान आ गया, फिर ये सिचुएशन होगी। प्रॉब्लम ये है कि अभी तक जो पाकिस्तान के अंदर खजाने थे वो कितने ने, उनका कहाँ इस्तेमाल हुआ, उसने पाकिस्तान को कितना बचा लिया, उससे कितना फायदा हुआ है। जो हम कह रहे हैं अभी और खजाने, तो वो कहते हैं ना वो उम्मीद पे दुनिया कायम है। 2030 तक फ्रांस अपनी यूनिवर्सिटीज में 30,000 इंडियन स्टूडेंट्स की जगह बनाएगा, वहां पर उनको दाखिले मिलेंगे, उनको जगह मिलेगी।
اور یہی نہیں بلکہ پریزیڈنٹ میکرون نے انڈیا کا شکریہ ادا کیا ہے, انڈیا کو تھینک یو بولا ہے, تھینکس ٹو انڈیا, اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ میرے لیے ایک بہت ہی بڑے آنر کی بات ہے کہ وہ یہاں پر اس ریپبلک ڈے پر تشریف لائے ہیں چیف گیسٹ کے طور پر, اور بہت ہی زیادہ وہ خوش نظر آئے, اور انڈیا کو تھینک یو بھی بولا ہے. انہوں نے کہا ہے تھینکس ٹو انڈیا, اور صرف تھینکس نہیں بلکہ انہوں نے کہا کہ یہ آنر ہے, پریزیڈنٹ میکرون نے کہا کہ ان کے لیے یہ آنر ہے کہ ان کو انڈیا کے ریپبلک ڈے پر ایز اے چیف گیسٹ بلایا گیا. تو بڑی انہوں نے تعریفیں کی, بڑا شکریہ ادا کیا, تھینک یو بولا انڈیا کو, اور ساتھ ہی کہا کہ اٹس این آنر فار ہم کہ وہ وہاں پر ریپبلک ڈے پر تشریف لے کر گئے اور چیف گیسٹ کے طور پر آئے ہیں. تو دیکھیں جو دنیا کے اب بڑے سے بڑا لیڈر ہے وہ انڈیا کے کسی ایونٹ پر آنا اپنے لیے آنر کی بات سمجھتا ہے. یہ دیکھیں آپ, اس کے لیے بڑے آنر کی بات ہے کہ اس کو بلایا گیا ایز اے چیف گیسٹ, اور وہ کون سا لیڈر ہے کہ جو نہیں جانا چاہتا, اور وہ کون سی کمپنی ہے. اب ٹاٹا تو انڈیا کی کمال کی کمپنی ہے, ٹاٹا گروپ جو ہے اس کی اگر آپ ہسٹری اٹھا کے پڑھیں تو وہ تو امیزنگ ہسٹری اس کی, جتنی ان کی اسٹرگل, ان کا جو طریقہ کار ہے, اور جیسے انہوں نے اپنے ملک کے لیے کام کیا. یعنی ٹاٹا وہ کمپنی ہے کہ جو انڈیا کے لیے بہت زیادہ اس نے کام کیا ہے, اور بہت چیریٹی بھی وہ کرتے ہیں, اور بہت بڑے بڑے انہوں نے ایگریمنٹس بھی کیے ہیں. لیکن ٹاٹا گروپ اور ایئر بس کا یہ جو اب معاہدہ سامنے آیا ہے, یہ تو انڈیا کو بدل کے رکھ دے گا. یعنی دیکھیں نا کہ اب اگر ہیلی کاپٹر بھی انڈیا کے اندر مینوفیکچر ہوں گے تو وہاں پہ تو کہاں سے کہاں وہ پہنچ جائیں گے, اور ان کے لیے تو یہ ایک ایسی ون ون سچویشن ہے کہ جس میں اب ان کو کہیں کوئی پہنچنے سے روک نہیں سکتا. ہم نے تو آپ کو بلکہ کچھ دن پہلے بھی یہ بات بتائی تھی کہ وہاں پر تو یہ سوچا جا رہا ہے کہ ایئر ٹیکسی جو ہے وہ چلانے کی سوچا جا رہا ہے, اور یہ عنقریب آپ دیکھیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس سے نہ صرف یہ کہ وقت کی بچت ہوگی, وہ انرجی جو ہے وہ ویسٹ ہونے سے بچے گی, اور خاص طور پر جو ٹریفک جیم ہوتا ہے اور جو لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اس سے بچنے کے لیے, اور وہ بہت ہی چیپ ٹریول ہوگا. یعنی بہت ہی چیپ ٹریول سے مراد یہ کہ ہیلی کاپٹر کا ٹریول بہت ایکسپینسو ہوگا, اور ایئر ٹیکسی کا ٹریول جو ہے وہ تو بڑا ایکسپینسو ہوگا, وہ ہم کہاں کر سکیں گے. تو دیکھیں یہ وہ بات نہیں ہے. جیسے ایک شہر سے دوسرے شہر جانے کے لیے ٹریفک کے لوڈ کو کم کرنے کے لیے وہاں پر یہ اب ہونے جا رہا ہے. اور اب جب کہ وہ ہیلی کاپٹر اپنے ملک کے اندر مینوفیکچر کریں گے تو پھر تو ان کو کسی چیز کی پرواہ ہی نہیں انڈیا کو. ان کہنا ٹھیک ہے تو ظالموں مودی آ گیا ہے, مودی چھا گیا ہے, اور مودی نے اب یہ بھی کر کے دکھا دیا ہے. تو جو کچھ ہو رہا ہے وہ اس سے تو ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ جو چائنا ہے اس کو فکر مندی کی ضرورت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے بڑی سے بڑی کمپنی اب اٹھ کے انڈیا آ رہی ہے, اور چائنا کو اس لیے کہ چائنا کی اور بھی بہت ساری چیزیں گو کہ ابھی بہت زیادہ حصہ اس کے پاس موجود ہے ہر کمپنی کا, ہر برانڈ کا. لیکن اگر یہ کام اس مارکیٹنگ کہ انہوں نے یو پی آئی کو فرانس کے لیرا پے کے ساتھ, لیرا پے جس طرح اس کو ساتھ جوڑنے کا انہوں نے کہا, اور یہ اسی بات کا ذکر وہ اپنے فرانس کے دورے میں بھی کر کے. تو در حقیقت قومیں ایسے نہیں بنتی, کنٹری ایسے نہیں بنتے جب تک ان کو لیڈرشپ جو ہے وہ پرموٹ نہ کرے, وہ جب تک پرموٹ نہ کرے ان کو. اور میں دکھ کے ساتھ کہوں گا کہ آج میرے وطن عزیز کے اندر نواز شریف صاحب کے جلسے میں زندہ شیروں کو تو لایا گیا ہے, چیتے بھی لائے گئے ہیں, لیکن کسی کے منہ سے دو لفظ نہیں نکلتے کہ ملک کو پاؤں میں کس طرح کھڑا کر دیں. اکانومی کا کیا ہوگا, قوم کا کیا ہوگا,